बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। 6 जजेस के ख़त पर सुप्रीम कोर्ट का जो लार्जर बेंच है उसके ऊपर तो डेफिनेटली बात करनी है। और जिस तरह काजी साहब ने तमाम की तमाम चीज़ें हुकूमत के ऊपर मोड़ी है ना जाके, और हुकूमत के ऊपर न सिर्फ जस्टिस काजी फायजी साहब बल्कि मंसूर अली शाह साहब ने भी कहा कि ये तमाम मामला हुकूमत के ज़िम्मे है, हुकूमत क्या कर रही है उसकी डिटेल में बताता हूँ। लेकिन अरशद शरीफ कत्ल केस की बहुत अहम तरीन पेशरफ्त हुई, वाकई बहुत अहम तरीन पेशरफ्त हुई है, उसको मैंने आपके सामने डिस्कस करना है। एक ताकतवर तरीन जर्नल साहब जी, वो अब एक किरदार अदा कर रहे हैं सीज़ फायर के लिए, और उन्होंने कुछ ऑप्शंस सामने रख दिए हैं जिस पर बाकायदा तौर पर काम हो रहा है। और इसको अंसार अब्बासी साहब इसको सेकंड कर रहे हैं कि ये जर्नल साहब का नाम क्या है, उनकी टीम में कौन कौन है, और वो टीम में मज़ीद कौन से अफराद शामिल करें। यानी बड़ी एक सीरियस कोशिश हो रही है सियासी और जो इस्टेब्लिशमेंट है यानी अस्करी क़यादत है उनके दरमियान इस मसालत के हवाले से। तो उसकी कुछ डिटेल्स हैं, तो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दे दी, और बेल आइकन दबा देंगे तो मेरा और आपका ये राब्ता रहेगा। अरशद शरीफ केस से ही मैं सबसे पहले आगाज़ कर देता हूँ जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज जी तमाम सहाफ़ी इकट्ठे होकर गए थे, जिसमें इमरान रियाज खान जो कल मुलाकात भी की उन्होंने हामिद मीर साहब से, और हामिद मीर साहब खुद भी थे क्योंकि इसके मेन पटिशनर इस दरख्वास्त के हामिद मीर साहब थे। और वहाँ अदालत के सामने उन्होंने तमाम मुद्दा रखा, क्योंकि अदालत ने कल की तारीख में एतराज़ लगाया था कि कोई ये केस जो है अरशद शरीफ कत्ल केस, इसकी समाअत सुप्रीम कोर्ट में खुद नोटिस के हवाले से हो रही है। खुद नोटिस लिया गया था उस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने, लेकिन उसके बाद काजी फायज़ा साहब इस केस को छेड़ नहीं रहे। तो उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि रजिस्ट्रार ने एतराज़ लगाया कि तो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है तो इसको हम नहीं सुन सकते। तो आज वो एतराज़ात दूर कर दिए गए। कोई तगड़ा लॉजिक था क्योंकि तमाम सहाफ़ी हज़रात गए थे साथ, और उन्होंने हामिद मीर साहब के वकील को फिर एतराज़ात दूर करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हामिद मीर साहब जो पटिशनर है उनके वकील को कहा है कि सुप्रीम कोर्ट में असखुद नोटिस केस कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं और जो ऑर्डर शीट्स आई हैं वो तमाम जमा कराई जाएँ, ताकि उसकी रोशनी में अकॉर्डिंग हम इस केस को लेकर चलेंगे, क्योंकि ये अहम पेशरफ्त है। इधर दरख्वास्त बिल्कुल मुख्तलिफ है। हामिद मीर साहब और दीगर सहाफ़ी एक साथ गए हैं, उन्होंने कहा हम तो यहाँ वो आए नहीं हैं इस केस की प्रोसेस, हम तो जुडिशल कमीशन का मुतालबा कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट अरशद शरीफ की शहादत पर जुडिशल कमीशन तश्कील दे। हमारा हुकूमती तहकीकाती कमेटी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। डेफिनेटली उनको यकीन भी नहीं है। वो कहाँ गई कमेटी, क्या किया उसने? न कीनिया की रिपोर्ट, ना उसकी माँ को तसल्ली, ना उसकी बेगम को तसल्ली, ना उसकी बच्चियों को तसल्ली, ना तो सर, तो ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है, और उन्होंने कहा हम बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग ही चलेंगे। तो यहाँ तो ये चीज़ थी। अब आऊँ ज़रा वो 6 जजेस केस की प्रोसीडिंग के हवाले से जिस वक्त चल रही है, और 2 बार तो लगा प्रोसीडिंग अब टल गई है नहीं, लेकिन फिर भी ये चीज़ थी। तो काजी फायज़ा साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के आज की गुफ्तगू से जो लग रहा था, जो रिमार्क्स थे, कि वो तमाम मामला हुकूमत पर डाल रहे थे। उन्होंने कहा अगर किसी जज पर दबाव पड़ता है तो हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत ने कौन सी कानून साजी की है, और जज कैसे टैकल करे अगर कोई इदारा उसको करे। कवानीन तो पार्लियामेंट ने बनाने हैं। पहले 7 मई तक उन्होंने कहा जिसने जो तजावीज़ नहीं है 7 मई तक वो तजावीज़ दे। तो बहुत सी चीज़ें डिफरेंट भी हुई हैं, माजी की कुछ चीज़ें भी सेटल कर रहे होते हैं काजी फायज़ा साहब। तो काजी फायज़ा साहब ने कहा कि मैं बहुत कुछ कर सकता था लेकिन मैंने नहीं किया। क्यों भाई, क्यों नहीं किया? अच्छा, वो कहते हैं फैज़ाबाद धरना केस में मुझे पता था हुकूमत कौन चला रहा है। फैज़ाबाद धरना केस में मुझे पता था हुकूमत कौन चला रहा है। मैंने फैज़ हमीद के हवाले से लिखा था कि वो धरने के पीछे था, लेकिन किसी ने उस पर हाथ नहीं लगाया। किसने हाथ नहीं लगाया सर, बताइएगा? वो शायद खाकान अब्बासी साहब ने हाथ नहीं लगाया, एहसन इकबाल साहब ने हाथ नहीं लगाया, ख्वाजा आसिफ ने हाथ नहीं लगाया, राना सनाउल्लाह ने हाथ नहीं लगाया, उन्हें किसी ने हाथ नहीं लगाया। मेरी अहलिया ने यहाँ तक कि जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दी थी, लेकिन कुछ भी नहीं हो सका। यानी हुकूमत कानून साजी करके, उन्होंने कहा हमने उस रिमार्क्स में भी लिखा था कि हुकूमत सिस्टम में कानून साजी करे, फ़ैसले में ये लिखा था। तो काजी फायज़ा साहब तो हुकूमत को ही रगड़ है। तो इसका मतलब है कि जो अभी कमीशन बनाया गया था सुप्रीम कोर्ट के कहने पर, उसके सामने जो बयानात जो दिए गए थे वो बाकायदा प्रेशर में दिए गए हैं। बकौल काजी फायज़ साहब कहते हैं मैंने ये हुक्म में लिखा कि ज़िम्मेदार वो हैं, धरने के पीछे वो हैं, हुकूमत किसकी है, उनकी है। तो इसका मतलब शायद खाकान अब्बासी साहब ने झूठ बोला, एहसन इकबाल ने झूठ बोला, ख्वाजा आसिफ ने झूठ बोला। इसका तो सिर्फ और सिर्फ यही मतलब है,
کیونکہ ان کے بیان کی بنا پر کلین چٹ لفظ استعمال ہے نا، فیض امیر صاحب کو کلین چٹ ملی ہے، تو یہ قاضی صاحب کہہ رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے ہی کلین چٹ دی ہے، تو سر جو مرضی آپ لوگ، اسی لیے آپ کے منہ سلے ہوئے بند ہیں، نہ باجوہ صاحب سے متعلق بات، نہ جنرل فیض صاحب سے متعلق، وہ سیاسی بیان تھے، وہ سیاسی اسٹیٹمنٹ تھی جو آپ نے دی تھی، مقصد اب تھا کرنے کا، عوام کے سامنے آپ کا کچھ اور بیانی ہے، تقریروں میں آپ کے بیانیہ کچھ اور ہیں، تو اور حقیقت میں آپ کی جو حرکات ہے وہ قاضی فائز صاحب آج کی سماعت کے دوران ہی بتا رہے ہیں۔ کہا اگلی سماعت فل کوٹ ہوگی، مگر ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کو ہمارے پہ اعتراض ہے، تو اعتزاز حسن صاحب نے کہا میں آپ کی 6 رکنی وقت کسی قسم کا 6 رکنی کمیشن پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ قاضی فائز صاحب اس پہ قانون سازی کی کرانا چاہتے ہیں۔ ادھر عدت میں نکاح میں بھائی بغیرتی اپنی معراج پر عجیب، بہت زیادہ بڑا ہی عجیب موڑ آیا۔ خاور مانیکا صاحب اور ان کے وکیل آپ کو پتہ ہے دائیں بائیں بھاگ رہے ہیں، بے غیرتی میں دائیں بائیں بھاگ رہے ہیں، نہ خاور مانیکا کیس میں پیش ہو رہا ہے، نہ ان کا وکیل پیش ہو رہا ہے، بار بار عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی کے وکیل پیش ہو رہے تھے، تو انہیں پتہ تھا ہاتھ ان کے کچھ نہیں آنا، کیس بالکل ختم شدہ ہے، اور تو آج خاور مانیکا صاحب خود اپنی غیرت میں، خود ہی ماشاءاللہ غیرت کی اس معراج پہ تھے، وہ خود پیش ہوئے عدالت، اور انہوں نے جج شاہ خاور ارجمن صاحب پر عدم اعتماد کر دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ لگتا ہے عدالت عمران خان صاحب کی ہمدردی میں چلی گئی ہے، مجھے تو میرے گھر والے بھی کہہ رہے ہیں کہ جج صاحب آپ کے خلاف فیصلہ دیں گے، تو مجھے باپ پہ اعتماد نہیں ہے، تو میرا تو گھر تباہ کر دیا عمران خان نے، اگر آپ کے ساتھ ایسا ہوا تھا تو کیا ہوتا، تو مجھے نہیں لگتا انصاف ہوگا۔ تو جج صاحب نے کہا شاہ خاور آپ کے پاس کیا ثبوت ہے ہم یہ باتیں کر رہے ہیں کہ میں نے فیصلہ اس طرف دینا ہے یا میرا ٹلٹ اس طرف ہے؟ 21 سال میں آج تک کسی نے میرے پہ اس طرح اعتراض نہیں کیا، لہٰذا اب یہ کیس اس حد تک جا چکا ہے کہ اس کو کسی اور عدالت کے پاس نہیں بھیج سکتے، ٹھیک ہے جی، اب ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا، میرا درخواست مسترد ہو گئی ہے، کیس فارغ ہے سر، یہ ہو رہا ہے جی۔ وہ کہتے ہیں نا 100 جوتوں سے کم رتبہ عالی نہیں ہوتا، شاید ذلت وہ خزانہ ہے جو خاور مانیکا صاحب کے پاس خالی نہیں ہوتا، وہ کر کے بھی ذلیل ہوئے، شاید ان کا وہ اینٹی کرپشن کا کیس تھا جو ختم ہونا تھا اور وہ انہوں نے ختم کروا لیا، اب یہ ضلالتی ان کا مقدر ہے، وہ بنانے والے بھی کمال تھے اور یہ صاحب بھی کمال ہی ہے۔ اچھا یہاں یہ ہوگا دوسرا LNG ریفرنس میں نا شہباز شریف صاحب کی حکومت کے دوران بھی کیس ختم نہیں ہوا تھا، جس پہ مفتاح اسماعیل صاحب، جس میں شاہد خاقان عباسی صاحب یہ سب تھے نا، تو بڑا عرصہ تک یہ کیس چلتا رہا، تو جیلیں بھی کاٹی مفتاح اسماعیل اور شاہد خاقان عباسی نے، ایک بیرک میں رہے، تو آج ریفرنس ہی ختم ہو گیا، نیب نے ریفرنس ہی واپس لے لیا ہے، لعنت ہے اتنا عرصہ جیل میں رکھنے کے بعد آپ ریفرنس واپس لینے کا کوئی ثبوت ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید خاقان عباسی صاحب حق پر تھے اور ان کو یہ حق کی فتح ملی ہے، اور شاید اب وہ اپنی پارٹی اناؤنس کرنے جا رہے ہیں، اور جلدی اناؤنس کرنے جا رہے ہیں۔ اشرت الباز جو سابق گورنر تھے MQ سے جن کا تعلق تھا، ان سے ان کی ملاقات ہو چکی ہے، خواجہ سعد رفیق سے ملاقات ہو چکی ہے، دیگر لوگ زیادہ بڑا جو ڈیمیج ہے نا یہ نون لیگ کو کرنے جا رہے ہیں، شاید یہی شرط تھی کہ اس کیس ختم ہونے کے بعد، اس ریفرنس ختم ہونے کے بعد ہی وہ آگے بڑھیں گے، تو سر وہ اب یہ کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ انصار عباسی صاحب کی اپنی سٹوری تھی، اور اسی سٹوری کا جو انہوں نے فالو اپ دیا، اور باقاعدہ انہوں نے بتایا ہے کہ سیاسی اور ادارہ جاتی سطح پر فوری مفاہمت کے لیے اپنی کوششوں کا آغاز کرتے ہوئے سابق سیکرٹری دفاع جنرل ریٹائرڈ نعیم لودھی نے اداروں کے خلاف بدزبانی کے خاتمے اور تمام سیاسی انتقامی کارروائیوں کو بند کرنے میں کے حوالے سے تجاویز دے دی ہیں جی۔ یہ تجاویز باقاعدہ اس پہ سالڈلی کام ہو رہا ہے، جس میں 2 سابق وزراء بھی شامل ہیں اور کچھ مزید ٹیم کے افراد فائنل ہو رہے ہیں جی، اور اس میں یہ بھی تجویز ہے کہ موجودہ حکومت یعنی شہباز شریف کی حکومت کو کم از کم 2 سال تک چلنے دیا جائے، انہوں نے اب تجاویز میں شامل کیا، یعنی 2 سال کے لیے شہباز شریف صاحب کو گارنٹی دینی، شہباز شریف صاحب کے لیے گارنٹی ہوگی کہ آپ کی حکومت کو نہیں چھیڑا جائے گا، لیکن پھر یہ جملہ بڑا امپورٹنٹ ہے، سیاسی اور ادارہ جاتی سطح پر فوری مفاہمت کے لیے، اور یہ نہیں، اور اداروں کے خلاف بدزبانی کے خاتمے نہیں، یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان صاحب کو اداروں کے خلاف نہیں بولنا۔ تو سر یہ اس وقت پیش رفت چل رہی ہے، ابھی کیس کی پروسیڈنگ جاری ہے 6 ججز کی، نیکسٹ ولاگ میں اس پہ مزید بات کریں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔